क्या आप जानते हैं कि रोज़ाना सूरह यासीन पढ़ने से क्या होता है? इसके पढ़ने के कितने ज़्यादा बेनिफिट्स हैं, कितने बड़े बड़े फ़वाइद हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन कितने ज़्यादा इनामात से नवाजता है जो शख्स सूरह यासीन की तिलावत करता है। आज की इस वीडियो में मैं सूरह यासीन पढ़ने के 20 फ़वाइद बेनिफिट्स बताने जा रहा हूँ जिन्हें सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। मैं पढ़कर हैरान हो गया, इतने ज़्यादा फ़वाइद, इतने बड़े बड़े बेनिफिट्स, इतनी ज़्यादा फजीलत, इतना ज़्यादा अजर व सवाब सूरह यासीन की तिलावत करने का। और मुझे उम्मीद है अगर तो आप पहले से ही सूरह यासीन की तिलावत करते हैं तो सुभान अल्लाह, वरना आज के बाद आप सूरह यासीन की तिलावत का मामूल बना लेंगे। आप डेली सूरह यासीन की तिलावत करेंगे क्योंकि फ़वाइद ही इतने बड़े बड़े हैं, बेनिफिट्स ही इतने ज़्यादा हैं, फजीलत ही इतनी ज़्यादा है, अजर व सवाब ही इतना ज़्यादा है, तो आप डेली सूरह यासीन की तिलावत का मामूल बना लेंगे। वो कौन से फ़वाइद हैं? नंबर 1 पर हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर चीज का एक दिल होता है और कुरान का दिल सूरह यासीन है। और हजरत अनस से ही रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो सूरह यासीन पढ़े उसे 10 मरतबा कुरान पढ़ने का सवाब मिलता है। यानी एक मरतबा जो सूरह यासीन पढ़े उसे 10 मरतबा कुरान पढ़ने के बराबर सवाब अता किया जाता है। हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो रात के वक्त सूरह यासीन पढ़े वो बख्शा हुआ सुबह करता है। यानी जो रात को सूरह यासीन पढ़कर सोता है वो सुबह जब उठेगा तो वो बख्शा हुआ होगा, उसके गुनाह बख्श दिए गए होंगे। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो अल्लाह की रज़ा के लिए सूरह यासीन पढ़े उसके गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं। हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, जो हर रात सूरह यासीन की तिलावत करे, यानी जो रोजाना सूरह यासीन की तिलावत करे और उसी हाल में फौत हो जाए, यानी वो पढ़कर सो गया और रात को उसका इंतकाल हो गया, तो वो शहीद की मौत पाता है। इतनी ज्यादा फजीलत सूरह यासीन की तिलावत करने की। हजरत इब्न अब्बास से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, चाहता हूँ सूरह यासीन मेरी उम्मत के हर फर्द के दिल में हो। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत थी कि आपकी हर उम्मती के दिल में सूरह यासीन हो। और अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरह यासीन पढ़ने वाले के लिए आसानियां और बरकतें होती हैं। यानी उसके लिए आसानी और बरकत जो है वो सूरह यासीन पढ़ने वाले को मिलती है। हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो सुबह के वक्त सूरह यासीन पढ़े। अब सुबह के वक्त सूरह यासीन पढ़ने की क्या फजीलत है, क्या बेनिफिट्स हैं, ये जानिए। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो सुबह के वक्त सूरह यासीन पढ़े उसकी हाजत पूरी की जाती है। और एक और हदीस पाक का मफहूम है कि जो सुबह के वक्त सूरह यासीन पढ़ता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके पूरे दिन के कामों में बरकत अता फरमाता है। वो जो काम करता है उसके काम में अल्लाह बरकत अता फरमाता है और इसी तरह उसकी तमाम हाजात पूरी की जाती हैं, उसकी तमाम हाजात पूरी कर दी जाती हैं जो सुबह के वक्त सूरह यासीन की तिलावत करता है। और इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरह यासीन की तिलावत में बड़ी बरकत है, यानी इसकी तिलावत करने में बहुत ही ज़्यादा बरकत है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मनक़ूल है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरह यासीन हर उस मकसद के लिए पढ़ी जाती है जिस मकसद के लिए उसे पढ़ा जाए। यानी जो भी आपका मकसद है, आप उस मकसद के लिए सूरह यासीन की तिलावत करें तो अल्लाह रब्बुल आलमीन वो आपका मकसद पूरा फरमाएंगे। इसी तरह हजरत अनस से रिवायत है, जो सूरह यासीन पढ़े उसके लिए फरिश्ते दुआ करते हैं, मलाइका दुआ करते हैं, अल्लाह के मासूम फरिश्ते जो हैं वो उस शख्स के लिए दुआ करते हैं जो सूरह यासीन की तिलावत करता है। और जुमा की रात सूरह यासीन तिलावत करने की क्या फजीलत है। हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो जुमा की रात सूरह यासीन पढ़े उसके लिए रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। और जिसके लिए रहमत के दरवाजे खोल दिए जाएं उसकी क्या शान होगी, क्या मकाम होगा।
اللہ اسے کتنا زیادہ نوازے گا، جس کے لیے رحمت کے دروازے ہی اللہ نے کھول دیے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سورہ یاسین پڑھنے سے دل کو سکون حاصل ہوتا ہے، سورہ یاسین پڑھنے والے کی مشکلات آسان کر دی جاتی ہیں۔ کوئی بھی آپ مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں، انسان کی زندگی میں مشکلات آ جاتی ہیں، اگر آپ بھی کسی مشکل میں ہیں تو سورہ یاسین کی تلاوت کا معمول بنا لیں، اللہ آپ کی وہ مشکلات آسان فرما دے گا۔ حضرت امی عائشہ فرماتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سورہ یاسین بیمار کے پاس پڑھی جائے تو اس کے لیے راحت کا سبب بنتی ہے، یعنی بیمار کو اس سے راحت ملتی ہے، سکون ملتا ہے۔ اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو سورہ یاسین کی تلاوت جاری رکھے اللہ رب العالمین اس کے معاملات آسان فرما دیتا ہے، اس کے جو کام کاج ہیں، اس کے جو معاملات ہیں، اللہ اس کے لیے آسان کر دیتا ہے جو سورہ یاسین کی تلاوت کرتا ہے۔ اور سورہ یاسین دنیا اور آخرت کی بھلائیوں کا ذریعہ ہے، یعنی دنیا اور آخرت کی بھلائیاں حاصل ہوتی ہیں۔ سورہ یاسین کی تلاوت رزق میں برکت کا سبب بنتی ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہمارے رزق میں برکت نہیں ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل بتایا ہے، یعنی یہ وظیفہ بتایا ہے کہ سورہ یاسین کی تلاوت جو ہے یہ اس سے جو ہے وہ رزق میں برکت ہوتی ہے۔ سورہ یاسین میں ایسی برکت ہے جو بہت سی حاجات پوری کرنے کا سبب بنتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سورہ یاسین پڑھنے والے کی 20 حاجات دنیا میں اور 20 حاجات آخرت میں پوری کی جاتی ہیں۔ اتنی زیادہ فضیلت، اتنے بڑے بڑے بینیفٹس، اتنے زیادہ فوائد ہیں سورہ یاسین کی تلاوت کرنے کے۔ سورہ یاسین کی تلاوت یہ بہت ہی زیادہ بابرکت ہے، اس سے رزق میں برکت ہوتی ہے، مشکلات میں آسانی ہوتی ہے، اور اسی طرح کام کاج میں برکت ہوتی ہے، اسی طرح بیماروں کو اس سے راحت سکون ملتا ہے، اور دنیا اور آخرت کی بھلائیاں حاصل ہوتی ہیں جو شخص سورہ یاسین کی تلاوت کرتا ہے، اور بے شمار بینیفٹس ہیں۔ تو ہمیں اپنے دن کا آغاز سورہ یاسین کی تلاوت سے ضرور کرنا چاہیے۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کلپ کو شیئر کر دیجئے گا تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں، اور ویڈیو کو لائک اور چینل کو فالو کرنا بالکل نہیں بھولیے گا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ کیا آپ یا آپ کے بچے قرآن اور دینی تعلیم سیکھنا چاہتے ہیں لیکن بیزی روٹین کی وجہ سے پراپر ٹائم نہیں ملتا؟ اسی لیے نور الایمان اکیڈمی آپ کے لیے لے کر آئی ہے کمپلیٹ آن لائن کلاسز، جہاں آپ گھر بیٹھے ایزیلی سیکھ سکتے ہیں۔ چوز یور آن ٹائم اینڈ ڈیز ود فلیکسیبل ٹائمنگز۔ ہمارے کورسز میں شامل ہیں نورانی قاعدہ کورس، تجوید القرآن کورس، قرآن میمورائزیشن کورس، قرآن ٹرانسلیشن اینڈ تفسیر کورس، نماز کورس، مسنون دعائیں اور 6 کلمے۔ ہائیلی ایجوکیٹڈ اینڈ ایکسپیرینسڈ ٹیچرز، 1-on-1 کلاسز اور فرینڈلی ماحول جہاں لرننگ بھی اور تربیت بھی۔ تو دیر کس بات کی ہے، آج ہی جوائن کریں اور اپنے بچوں کا فیوچر سیکیور بنائیں۔ مزید معلومات کے لیے ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں +92 33 55 73 66 95، یا ہمیں میل کر سکتے ہیں azharlaskani@yahoo.com۔